हाल ही में भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव एक बार फिर बढ़ गया है। 22 अप्रैल 2025 को जम्मू कश्मीर के पहलगाम में हुए आतंकवादी हमले में 26 लोगों की मौत हुई, जिसमें भारत ने पाकिस्तान समर्थित आतंकवादियों को जिम्मेदार ठहराया। इसके बाद जवाब में भारत ने 7 मई को ऑपरेशन सिंदूर के तहत पाकिस्तान के बहावलपुर और मुजफ्फराबाद जैसे स्थानों पर स्थित आतंकवादी संगठनों पर सटीक मिसाइल हमले किए। पाकिस्तान ने इन हमलों को युद्ध की कार्रवाई बताते हुए जवाबी कार्रवाई शुरू की और लगातार भारत के रिहायशी इलाकों को निशाना बना रहा है। दोनों देशों के बीच सीमा पर गोलीबारी और ड्रोन हमलों का सिलसिला लगातार जारी है, जिससे क्षेत्र में तनाव चरम पर है। इस बीच एक बार फिर AIMIM प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने पाकिस्तान पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने पाकिस्तान के साथ ही IMF पर भी निशाना साधते हुए इसे सवालों के घेरे में खड़ा कर दिया है। AIMIM प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने पाकिस्तान को जमकर लताड़ते हुए कहा कि भारत के 23 करोड़ मुसलमानों ने जिन्ना की 2 नेशन थ्योरी को ठुकरा दिया और भारत को अपना वतन चुना। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस्लाम का नाम लेकर अपनी आतंकवादी गतिविधियों को छुपा रहा है। ओवैसी बोले, तुम इस्लाम की बात करते हो शैतानो। पाकिस्तान इस्लाम विरोधी मुल्क है जो भारत में नफरत फैलाना चाहता है, लेकिन हम भारतीय मुसलमान यहीं थे और यहीं रहेंगे। आप भी देखिए इस वीडियो को। साथ लेके जिएंगे वो लोग। आप होते कौन है करने वाले? ये इस्लाम और एक नाम लेकर एक जंग नहीं कर रहे हैं। ये सिर्फ भारत को हमेशा परेशान करने के लिए 75 साल से हरकतें कर रहे हैं। जो शरीर थे वो तोड़े मुल्क को, जो अमन पसंद थे उस मुल्क में रह गए। तो इनका ये बार बार इस्लाम इस्लाम, तुम्हारे पास क्या है बाबा? हमारे पास अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक अहमद रजा यहाँ पर है। हमारे पास ख्वाजा हिंदल वली है। हर बार तुम तो अच्छा भीख मंगे हैं। ये लोग यकीन बोलो ऑफिशियल भीख मंगे हैं पाकिस्तानी। IMF से लोन ले रहे जाके $1 बिलियन का। आप 75 साल से आपने क्या किया? किसने आपको मजबूर किया IMF का लोन लेने के लिए? और अफसोस की बात यह है कि IMF का लोन ले रहे हैं और ये इंटरनेशनल, मेरे को माने ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड नहीं, ये इंटरनेशनल मिलिटेंट फंड दे रहे हैं पाकिस्तान को। वो इस्तेमाल करेंगे। अब आप देखिए ये USA है, जर्मनी है, जापान है। ये कैसा है लोग इसको एग्री कर रहे हैं, जबकि हमारी ज़मीन पर, हमारे घरों पर, हमारे सिपाहियों पर हमले हो रहे हैं और इनको 1 बिलियन क्या है का लोन मिला रहा है। तुम हुकूमत तुम चलाना तो दूर की बात, तुमको इकोनॉमी चलाना नहीं आता तुम्हारे को। क्या है तुम्हारे पास? वहां से बैठ के आप बोल रहे इस्लाम ये इस्लाम वो, कोई कुछ नहीं है। ये सिर्फ इनकी जारहाना गलत पॉलिसी है। यहाँ पर अमन को बिगाड़ने के लिए, यहाँ पर हिंदू और मुसलमानों में निफाक पैदा करने के लिए, और इनको ये बात पसंद नहीं आती। आप अंदाज़ा लगाइए कि भावलपुर और मुरीदकी में हमला हुआ तो जो शख्स अमेरिका में टेररिस्ट है, हाफिज अब्दुल रऊफ, ये LET के सदर का बेटा, वो नमाज जनाजा पढ़ा रहा। उसके पीछे वो बैंड ऑर्गेनाइजेशन लोग खड़े, उनके पीछे पाकिस्तान की फौज खड़ी हुई है। तो आज भी आप कल रात में हम देखे श्रीनगर के एयरपोर्ट के करीब ड्रोन्स आ गए। तो आप और हम हैदराबाद में बैठकर अंदाज़ा भी नहीं कर सकते, बल्कि भारत के दूसरे मुकामात पर जो लोग बैठे हुए हैं वो अंदाज़ा भी नहीं कर सकते कि कैसे बहादुरी के साथ हमारी फ़ौज उनका मुकाबला कर रही है और कैसे बहादुरी के साथ और सब्र के साथ जम्मू कश्मीर के बॉर्डर पर बसने वाले लोग, पंजाब के बॉर्डर पर बसने वाले लोग और राजस्थान के बॉर्डर पर बसने वाले लोग जो हिम्मत से इन तमाम मसाइब और मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। और हम इनको बताना चाहेंगे कि हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको ये तालीम दी कि तुम किसी से जंग मत करो। ये हदीस है, ये तुम किसी से जंग मत करो, मगर अगर कोई तुमसे जंग करता है तो साबित कदम रहो। तो हमको अब साबित कदम रहना है। ये सवाल कोई हिंदू मुसलमान का, ईसाई का, बौद्ध का नहीं है। सवाल दो कौमी पार्टी कांग्रेस और BJP के, इनको भी इन दोनों कौमी पार्टियों को अपनी तू मैं में ख़त्म करनी चाहिए। सवाल ये है कि हमको एक सीसा पिघली दीवार की तरह ऐसे मुल्क के खिलाफ खड़े होना है जो सारी दुनिया के लिए ख़तरा है भी, बल्कि कभी ना कभी किसी वक्त पे इस दुनिया को, इस दुनिया के जी असर लोगों को, उनके लीडर्स को तय करना पड़ेगा कि क्या इस मुल्क में न्यूक्लियर बम रखने की इजाज़त दी जा सकती है। इनके पास जो न्यूक्लियर बम है उसको डिसार्म करने की ज़रूरत है, इसको ख़त्म करने की ज़रूरत है। और बार बार आप बोल रहे हैं, इन्हें कमीनगी की हद ये है
کہ سری نگر میں دواخانوں کو نشانہ بنایا گیا. اور یاد رکھیے وہ جو پونچھ کے مولانا کو جو انتقال ہو گیا, جو شہید ہو گئے, ان کو ایک ہندو ایم ایل سی نے اپنی گاڑی میں بٹھا کر اسپتال پہنچایا. اب یہ اور بات ہے کہ ہمارے گودی میڈیا نے کہہ دیا کہ ارے نہیں وہ مولانا کو وہ پاکستان کے وہ فلاں تھے. تو ہم کو یہ کوشش کرنا ہے کہ ہم پورے لوگ ایسے وقت میں اپنے سیاسی اختلافات کو سے اٹھ کر جب ہم اپنی فوج کے پیچھے کھڑے رہیں اور فوج بے باکی سے مقابلہ کرے, اور پاکستان کا جھوٹا پروپیگنڈا یہ گرا دیے وہ گرا دیے, انہوں کچھ نہیں گراتے, انہوں خود انشاءاللہ گریں گے, دیکھیں گے آپ. اور یہ ہونا چاہیے. یہ ہے یہ بار بار اس طرح سے دھمکی دینا, بار بار آ کر تنگ کرنا, بار بار آ کر ملک میں پریشانی پیدا کرنا, اور ان لوگوں کی وجہ سے آپ میری بات سے متفق ہوں گے کئی مسلمان جیلوں کو چلے گئے. 8-8 سال 7-7 سال جیل میں رہ کر نکلے وہ لوگ, بچے وہ, ان کا تو وہی نہیں ہے پھر. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم لوگ متحد رہیں, اور جو لوگ شرارت کرنا چاہ رہے ہیں, جو لوگ خواہ یہ نفرت پیدا کرنا چاہ رہے ہیں, وہ بھی باز آئیں. ہماری دونوں نیشنل پارٹی سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ اپنی توتو میں بعد میں کر لو, پہلے فوج کے پیچھے ہم کو کھڑے رہنا ہے. اور یہ جو بار بار مداخلت پاکستان کی طرف سے کی جا رہی ہے, ہماری سرکار نے کہہ دیا کہ ہم اپنے انٹینڈڈ آبجیکٹیوز کو حاصل کر لیے. اگر آپ ایسکیلیٹ کریں گے تو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. اگر پاکستان ڈی ایسکیلیشن کرے گا تو وہ وہی رہے گا. اگر پاکستان ایسکیلیٹ کرے گا تو کوئی بھی ملک خاموش نہیں بیٹھے گا. اور میں یہ بار بار میں یہ کہہ رہا ہوں, کسی کی محبت میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ وطن میرا ہے. ہم اس وطن میں, ہماری ماں کی پیٹ سے اس وطن میں پیدا ہوئے, اور جب انشاءاللہ ایمان کے ساتھ ہم جائیں گے اس دنیا سے تو ہم اسی وطن کی آغوش میں جائیں گے, چاہے میں ہوں یا شبیر صاحب ہو یا آپ تمام ہوں. تو یہ پروپیگنڈا جھوٹا ہے پاکستان کا. اسلام کا نام لے رہے ہیں, ارے تم مبارک مہینے میں کیسا تم کہ اسلام کا نام لے کے تم بچوں کو مار دیے. تمہاری 2 نیشن تھیوری کو ہم نے پہلے ہی ریجیکٹ کر دیا تھا. جماعت اسلامی پاکستان, جماعت اسلامی ہند نہیں, جماعت اسلامی پاکستان کا چائنیز کمیونسٹ پارٹی سے ایگریمنٹ ہے, اور اسلام کی بات کرتے آپ. کہاں وہ دہریے اور کہاں توحید کی بات, کہاں ماؤ اور کہاں ہمارے اولیاء اللہ. جماعت اسلامی پاکستان کا ایگریمنٹ ہے چائنیز کمیونسٹ پارٹی سے. آپ اسلام کی بات کر رہے ہیں, مگر آپ جو چائنا کے زنجیانگ میں جو قتل و غارت گیری مسلمانوں سے ہو رہی ہے, آپ ایک زبان پہ نہیں آتا آپ کے. تو یہ ان کا اصلی مقصد رہا, اور ہم ان کو بولنا چاہ رہے کہ آپ یاد رکھو کہ ہمارے پاس جو علماء کرام بھارت میں ہیں اور جو اہل دل یہاں پر ہیں, وہ ایک نہیں کئی مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کر چکے اور دیدار کرتے رہیں گے. یہ کیا بات بتاتا ہے؟ اور آپ اسلام کا نام لے رہے ہیں, کون سا اسلام؟ آپ پہلگام میں آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ عورتوں کو الگ کرنا, بچوں کو الگ کر کے کلمہ پڑھو تم ہندو ہو یا مسلم, گولی ماریں گے. مانے جو لوگ بچ گئے وہ زندگی بھر کا زخم اپنے ساتھ لے کے جئیں گے وہ لوگ. آپ ہوتے کون ہیں کرنے والے؟ یہ اسلام اور ایک نام لے کر ایک جنگ نہیں کر رہے ہیں, یہ صرف بھارت کو ہمیشہ پریشان کرنے کے لیے 75 سال سے حرکتیں کر رہے ہیں. جو شریر تھے وہ توڑے ملک کو, جو امن پسند تھے اس ملک میں رہ گئے. تو ان کا یہ بار بار اسلام اسلام, تمہارے پاس کیا ہے بابا؟ ہمارے پاس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق احمد رضا یہاں پر ہے, ہمارے پاس خواجہ ہند الولی ہے. ہر بار تم تو اچھا بھیک منگے ہیں یہ لوگ, یقین بنو افیشیل بھیک منگے ہیں پاکستانی. تو میں تمام سے آپ سے اپیل کر رہا ہوں آپ کے ذریعے سے, کیونکہ صحافیوں کے درمیان میں بولنے کا فائدہ یہ ہے کہ انفارمیشن جلدی سے دوسروں تک پہنچ سکتی ہے. تو میں پھر سے جناب ماجد صاحب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ماشاءاللہ ایک بہت بڑے فنکشن کا انعقاد عمل میں لایا. اور ماجد صاحب آخر میں آپ کو ایک بات کہوں گا کہ خواتین کو بھی ایوارڈ دیجیے, آپ خواتین کو بھی اردو کے ایوارڈ دیجیے. آپ پورے مرد حضرات کو دے رہے ہیں ایسا نہیں ہے, خواتین بھی بہت آپ کی جرنلزم میں ہیں, ان کا بھی آپ خیال رکھیے. یہ کیونکہ آپ کو اور ہم کو گھر کو جانا پڑتا ہے, تو یہ اس بات کا خیال ہے کہ بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.